अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम जुर्म कहानी और मैं हूं आपका मेज़बान हमाद असलम। नाजरीन, लाहौर में अगवा की बड़ी वारदात सामने आई है। इस बार वारदात करने वाला कोई आम बंदा नहीं है, बल्कि इसके पीछे एक सियासी घराना है। और ये जो शख्स है जिसने ग्रेजुएशन की तालबा को अगवा किया, इस पर ना सिर्फ पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया और उसकी गिरफ्तारी के लिए अब छापे मारने भी शुरू कर दिए। मुतासरा लड़की मेरे साथ है जिसको गन पॉइंट पर अगवा किया, और न सिर्फ अगवा किया बल्कि मकबरा जहांगीर में जाकर गाड़ी रोकी। गाड़ी का दरवाज़ा जैसे ही ओपन होता है तो लड़की अपनी जान बचाकर पुलिस की तरफ मदद के लिए निकल पड़ती है। तो फिर क्या हुआ, इसकी ज़ुबानी जानेंगे। क्या नाम है जी? मेरा नाम माहम है, माहम जबीन नाम है मेरा। मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद आसिफ है। मैं एक स्टूडेंट हूँ, मेरी उम्र 18 साल है। मैं यहाँ से अपने घर से निकली हूँ, शादरा मोड़ पे पहुँची थी तो वहाँ पे मलिक उसामा, मलिक रियाज साहब का भतीजा और मलिक इब्रार का बेटा मलिक उसामा, वो मेरे रास्ते में आया और उसने मेरे सामने गाड़ी खड़ी की और मुझे कहता है मेरी बात सुनो। मैं बात सुनने के लिए बोला जी, और उसने मुझ पे साथ ही पिस्टल रख दिया और बोला है कि गाड़ी में बैठो। गाड़ी में उसने मुझे ज़बरदस्ती हाथ पकड़ के बिठा दिया और पिस्टल मेरे कंधे पे लगा के रखा और बोला खामोश रहना, बोलना ना, नहीं तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। इस वारदात के दौरान कोई दूसरा या तीसरा शख्स उसके दोस्त बाप थे या अकेला वो इस वारदात में मुलविस था? नहीं, वो अकेला ही था, वो अकेला ही आया था उस टाइम। कहाँ लेकर गया अगवा के बाद? वो वहाँ से मुझे मकबरा जहांगीर वहाँ पे लेके गया और वहाँ पे जब हम पहुँचे तो उसने जो गेट था ना वो खुद ही ओपन कर दिया उन्होंने, मकबरे वालों ने, और वो डायरेक्ट गाड़ी जाके उसने सामने पार्क की जहाँ पे उस टाइम कोई भी नहीं था, बिल्कुल सामने उसके जाके पार्क कर दी थी। वहाँ पे करीब कुछ माली थे लेकिन वो भी इतना करीब नहीं थे कि वो मुझे सुन सकें या देख सकें, बहुत दूर थे। मैं जब वापस निकली बहुत मुश्किल से मैंने उससे जान छुड़ाई। मुझे मारता रहा वो, मुझे मतलब मुझे यही था कि वो मुझे मार देगा। उसने मेरा गला दबाया, मुझे थप्पड़ मारता रहा। जिस टाइम 15 से 20 मिनट के दौरान मैं वहाँ पर रही हूँ, ठीक है, मुझे गलत काम करने पर उकसा रहा था, मजबूर कर रहा था, मुझे मार रहा था, इस कदर तशद्दुद कर रहा था मेरे पे, मगर मैंने उसकी कोई बात नहीं मानी। इस सिलसिले में फिर उसने मुझे काफ़ी धमकियाँ भी दी, मैं तुम्हारे वालिद साहब को कत्ल कर दूँगा, तुम्हारे भाई को कत्ल कर दूँगा, तुम मुझे जानती नहीं हो, मैं मैंने का भतीजा हूँ, तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी, मैं तुम्हें यहाँ पे मार के फेंक जाऊँगा, तुम्हारा कोई वाली वारिस नहीं होगा पूछने वाला। इस तरह की उसने मेरे से गुफ्तगू की। मुझे मुसलसल उसने मेरे ऊपर हाथ उठाता रहा है, ठीक है। तो ये वाक़या हुआ है और उसके बाद जब उसको पता लग गया कि ये मेरे काबू से बाहर है, उसने खुद ही गाड़ी का दरवाज़ा खोला और मैं वहाँ से भागी हूँ फौरी अपनी जान छुड़वा के। तो वहाँ से भागने के बाद मेरा बैग और जो दुपट्टा है वो गाड़ी में ही था। उसके बाद ये फिर से गाड़ी मोड़ी है, मुझे लगा ये मुझे मारने लगा। मैं फटाफट वहाँ से भागी हूँ और इसने गाड़ी से जो बैग और सब चीज़ें थी मेरी वो बाहर फेंक दी हैं और वहाँ से भाग गया उस टाइम। ठीक है, जैसे ही आपको मौका मिला आपने अपनी जान बचाई और फिर घर की तरफ आई या पुलिस थाने की तरफ रुख किया? मैं फौरी, मुझे नहीं था पता मुझे उस टाइम कौन से थाने में जाना चाहिए। मैं डायरेक्टली वहाँ पे गई, कचहरी के पास फिरोज़ वाला कचहरी है, उसके बिल्कुल सामने एक थाना है शादरा का। मुझे यही था कि वही थाना लगता है। मैं वहाँ पे गई, वहाँ पे मैडम नगमगाना थी, ठीक है। उन्होंने मुझे गाइड किया, बेटा ये थाना नहीं है आपको कोई भी इसके अलावा मसला मसाइल हो तो आप मेरे से दोबारा रुजू कर सकती हो, बट आप अपने थाने में जाएँ जो आपको लगता है, तो वहाँ पर जाके आप एप्लीकेशन दें। तो इसके बाद मैं वहाँ पे थाने में गई हूँ, ठीक है, एप्लीकेशन दी है मैंने वहाँ पे जाके। तो पहले बात तो ये, वहाँ पे एएसआई जाफ़र साहब बैठे थे, वो तो मुझे कहते बेटा होश में हो, किसके खिलाफ़ जाके बोल रही हो आप एप्लीकेशन दर्ज कराई हो, किसके खिलाफ़? एमएनए के भतीजे के खिलाफ़। मतलब वो उल्टा मुझ पे जैसे मजाकिया तंजिया लहजे में ना ये गुफ्तगू कर रहे थे, बेटा किसके खिलाफ़ निकल पड़ी हो। पुलिस वाला आपको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे रहा ना, बल्कि डरा रहा है, मजीद डरा रहा है। उसने मुझे डराया। क्या नाम था उसका? जाफ़र। क्या कहता है, दोबारा बताइएगा। जाफ़र एएसआई, जब आप उसके पास मदद के लिए पहुंचती हैं, आप बताती हैं कि फ़लाँ के एमएनए या एमपीए मुस्लिम लीग रहनुमा के सरगर्म रहनुमा का भतीजा है, तो क्या रिएक्शन क्या था एएसआई का?
وہ ہنس رہا تھا میرے پہ, مذاق اڑا رہا تھا میرا کہ یہ کہاں سے اٹھ کے آ گئی ہو بیٹا, ہوش میں ہو تم, کس کے خلاف نکلی ہو, خیر ہے تمہیں, یہ وہ اس طرح. اور اس کے بعد اس نے اس کے باپ کو بھی وہاں پہ بلا لیا, لڑکے کے باپ کو بلا لیا, بجائے اس کے کہ میری اپلیکیشن درج کرتا ہوں. اوپر سے اس کے والد نے آ کے میرے ساتھ مطلب مجھے بہلانا پھسلانا اسٹارٹ کر دیا. میں نے اس کو بولا کہ بھائی آپ مجھے کیوں معافی تلافی کر رہے ہو, اگر آپ کے بیٹے کی غلطی, آپ کو پتہ ہے اس چیز کا کہ اس کی غلطی ہے, تو آپ اس کو اس کی سزا دلوائیں تاکہ آپ کا بھی باپ ہونے کا حق پورا ہو. ٹھیک ہے, مگر انہوں نے میری کوئی بات نہیں سنی. میں ایس ایچ او صاحب ہیں عمران, ان کے پاس بھی گئی ہوں, وہ بھی اس قدر ان کے مطلب باتیں کر رہے ہیں کہ بیٹا تم نہ کرو ایسے, وہ بہت بڑے لوگ ہیں, یہ ہے وہ ہے, مطلب اس قدر کی مجھے نا گفتگو وہاں پہ. ایک ایس ایچ او نے بھی آپ کو ڈرایا, ایک اے ایس آئی نے بھی ڈرایا, تو پھر پرچہ کیسے ہو گیا؟ میں نا اس سب کے بعد بڑی پریشان کر رہی تھی. ٹھیک ہے, اس لڑکے نے, میں نے اپنے والد کو نہیں بتایا, نہ ہی میری فیملی میں کسی کو بھی پتہ تھا یہ بات. ٹھیک ہے, کہ وہ ایسے واقعہ ہوا ہے میرے ساتھ. تو میں نے ڈائریکٹلی پولیس کے پاس ہی گئی ہوں, وہاں سے مجھے رسپانس نہیں ہوا. اپلیکیشن دی میں نے, اس پہ انہوں نے اس کے باپ کو بلا لیا. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد میں گھر جب آئی ہوں نا, تو میرے والد صاحب کو اس لڑکے نے کال کروائی ہے, ملک اسامہ نے میرے والد صاحب کو کال کرائی ہے, جی ایسے میری تیری بیٹی میرے تھانے بیٹھی ہے, میرے پہ پرچہ کرا رہے. پھر میرے والد صاحب نے جو بھی ہوا میرے کہا کہ جی اگر اس بات میں کوئی بھی سچائی ہوئی تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا. ٹھیک ہے, اس سب کے بعد میرے والد صاحب میرے گھر پہ آئے. ٹھیک ہے, میں اپنی نانوں کے پاس رہتی ہوں, وہاں پہ آئے اور میں اس ٹائم گھر پہ موجود نہیں تھی. جیسے ہی میں آئی ہوں, پھر انہوں نے میرے سے پوچھا ہے بیٹا کیا ہوا ہے, کیا سین ہے, ایسے کیوں گئے ہو آپ تھانے وغیرہ وغیرہ. سو میں نے پھر ان کو ساری معاملہ ڈسکس کیے. پھر انہوں نے مجھے بھیجا کہ اب پرچہ کروا کے واپس آنا, پرچے کے بغیر نہ واپس آنا. میں اپنی تمام جتنے بھی ریلیٹیوز ہیں, جتنے بھی مطلب کزنز وغیرہ ہیں, جتنے بھی اپروچیبل بندے ہیں, تو میں ان کو لے کے آ رہا ہوں. آپ نے ڈرنا نہیں ہے, اور آپ جائیں اپنی نانوں کے ساتھ اور جا کے پرچہ کرا کے آئیں. میں پرچہ کرانے گئی ہوں. جب ان کو پتہ چلا کہ یہ بچی نہیں مان رہی ہماری بات پولیس والوں کو, تو پھر انہوں نے مجبوراً ایک چھوٹا سا پرچہ دیا ہے اس پہ. ٹھیک ہے, مجھے تو آئیڈیا نہیں ہے کیونکہ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں, اور مجھے تو یہ آئیڈیا نہیں ہے کہ اس پہ کیا دفعات بنتی تھی. یہ تو جب باقی معاملہ ڈسکس ہوا ہے ہمارے گھر پہ ہی جتنے بھی ایجوکیٹڈ لوگ ہیں ان سے, تو اس پہ پتہ چلا کہ جی اغوا کی بھی دفعات اس میں نہیں لگیں, اور باقاعدہ جتنی بھی اس میں مطلب کافی باتیں ایسی ہیں کہ انہوں نے نہیں لکھی. میں جب وہاں سے نکلی ہوں نا, اس نے باہر میرا بیگ پھینکا. میرے بیگ میں تقریباً 5,000 سے 6,000 روپے تھے. جب میں وہاں سے نکلی ہوں تو میں نے جب اپنا بیگ چیک کیا, اس میں پیسے بھی نہیں تھے. مطلب اس پہ یہ بھی دفعات بنتی تھی. تو انہوں نے کچھ بھی ایسا ویسا بیچ میں نوٹ ہی نہیں کیا. حالانکہ انہوں نے میری اپلیکیشن بھی درست نہیں کی. ٹھیک ہے, جب میں ان کو جو پورا واقعہ بتا رہی ہوں, بیان کر رہی ہوں, ان کو چاہیے تھا بیچ میں نوٹس لیتے. جو آپ نے اپلیکیشن دی, وہ اپلیکیشن میں رد و بدل کیا گیا یا انہوں نے خود اپلیکیشن لکھ کر مقدمے کا اندراج عمل میں لایا؟ انہوں نے میرے سے پہلے لکھوایا کہ بیٹا ایسے ایسے لکھو. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے میں لکھ دیتی ہوں. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں نے ان کو بولا جی ایسے نہیں ہوا, جو پیش ہوا ہے میرے ساتھ واقعہ وہ آپ پراپر لکھو. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں جب گئی ہوں نا تو وہ میری اپلیکیشن لکھی نہیں تھے. پھر میں نے مجبوراً ایک تھانے دار بیٹھے تھے وہاں پہ, طارق صاحب, انہوں نے میرے سے لکھوائی کہ بیٹا ایسے ایسے لکھ دو. ٹھیک ہے, باقی میں خود دیکھ لیتا ہوں اپلیکیشن بھی. تو بہت مشکلوں سے یہ ہوا ہے سب کچھ. ٹھیک ہے, پرچہ انہوں نے بہت مشکل سے دیا, یہ دے نہیں تھے. آپ کا کسی سینئر آفیسر سے فون پہ رابطہ ہوا تھا, ڈی آئی جی آپریشن, اور ان کی طرف سے پھر کارروائی عمل میں لائی گئی, آپ کا مقدمہ درج کیا گیا؟ یہ ڈی آئی جی فیصل کامران صاحب سے میرے رابطہ ہوا تھا. میں نے ان کو میسج کیا تھا. ٹھیک ہے, کیونکہ کال وہ اٹینڈ نہیں کر رہے تھے. میسج پہ میں نے ان کو میسیجز کیے تھے. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ شاید انہوں نے ان پہ کہا ہے, پریشر ڈالا ہے, جو بھی سین ہوئے ہیں اس کے بعد انہوں نے میرا پرچہ کیا. جو آپریشن نے آپ کو بیک کال کی؟ نہیں, بیک کال نہیں کی. میسیج کا رپلائی کیا؟ نہیں کیا. آپ مشکل میں تھی, تکلیف میں تھیں, آپ کی مدد نہیں ہو رہی تھی, پولیس میں بھی گئیں, پولیس والے بھی مقدمہ درج نہیں کرنا چاہ رہے تھے. میں تقریباً وہاں پہ 2